वज़ीर-ए-आज़म ने आज कौम से खिताब किया। उस खिताब को जो है स्टेट टीवी पर नशर किया गया। खिताब के अंदर वज़ीर-ए-आज़म ने बड़ी जो है वो इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बातचीत की और उन्होंने कहा कि हम इसके अंदर जो है तब्दीलियाँ करने जा रहे हैं और इसके लिए मैं दावत देता हूँ अपोजिशन को कि वो आए और आकर बैठे और इन इस्लाहात का हिस्सा बने। आप इन इस्लाहात में बैठने के लिए, मुशावरत के लिए, बातचीत के लिए जाएंगे, तैयार हैं? क्या लाएमल अपोजिशन का? मैं समझता हूँ, देखिए जी, अपोजिशन अपनी जगह जो काम कर रही है, इस्लाहात गवर्नमेंट को लाने, अपोजिशन को तो नहीं लाए। गवर्नमेंट के हम इंतजार में कोई इस्लाहात लेकर आए और मुझे नजर नहीं आता ये गवर्नमेंट कोई इस्लाहात की तरफ जा रही है, तो डिस्ट्रक्शन की तरफ जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि जी अपोजिशन को इंतखाबी इस्लाहात की मैं दावत देता हूँ, वो आए, आकर बैठे, हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के जरिए जो है आने वाले वक्त के अंदर जो है इसको इम्प्लीमेंट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के हवाले से इतना बात करूंगा, इतना जरूर कहूंगा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग अगर इमरान खान लेकर आते हैं तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का जो हमें एक्सपीरियंस रहा है अमेरिका में, वो भी बड़ा एक, आपको याद होगा एल गोर वाली इलेक्शन में, उसमें भी एक हमारा बड़ा एक नेगेटिव इम्प्रेशन आया। कोशिश करें कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक जो मशीन्स होंगे उसके ऊपर भी अपोजिशन के या जितने भी जमाते हैं उनको आप बुलाकर, क्योंकि आपको पता है जो रिगिंग होती है वो आजकल तो कोई भी कंप्यूटर के जरिए रिगिंग कर सकता है, तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन लाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पहले अपनी नीयत को साफ रखें। अच्छा, तो कबूल साहब ये कैसे मामला ठीक होगा? पहले तो हम कहते हैं ना कि जो मैनुअल वोटिंग है इसके अंदर बहुत सारी जालसाजी हो सकती है, रिगिंग हो सकती है। अब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग है, अगर हम तय ये कर लेंगे कि जो भी चीज़ होगी वो ट्रांसपेरेंट नहीं होगी, तो किस तरह सिलसिला आगे ट्रांसपेरेंट होगा और किस तरह बढ़ेगा? होगा ट्रांसपेरेंट, उसके तरीकेकार बहुत है। कैसे सर बताएं ना कुछ इसको, उनको कहें इमरान खान साहब को, अगर आप सुन रहे हैं आपकी टीवी की तरफ से, ऑपोजिशन जमातों की एक मीटिंग, एक कमेटी बना ले और कमेटी में हम बताएं, क्योंकि मैं खुद इंडिया में भी देख कर आया हूँ, मैंने अमेरिका में भी देखा है कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स किस तरह जो है ना वो रिगिंग में भी इन्वॉल्व होते हैं और किस तरीके से उसको जो है ना मतलब आप कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें खुद अपनी तरफ से गवर्नमेंट ना लाए, अपने फायदे में ना लाए। अच्छा गबूल साहब, दूसरी जानिब बढ़ते हैं। जो अभी एक मुशावरती इजलास जो है PDM का जारी है इस्लामाबाद के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान में रिसेंट इलेक्शन हुआ है। इस रिसेंट इलेक्शन में आपने देखा कि PTI ने कामयाबी हासिल की, आज़ाद उम्मीदवार दूसरे नंबर पर आए। आपकी जमात ने और जो आपके इत्तेहादी हैं मुस्लिम लीग नून ने इसको कंडेम किया है, इसको रिजेक्ट किया, कहा कि जी रिगिंग हुई है। आप किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं इस इलेक्शन पर सर? अभी तक तो कोई पार्टी ने हमारे इसमें कोई वाज़िह पॉलिसी या हमारे पास कोई प्रूफ इस तरह के नहीं आए हैं। लेकिन ये है कि होता ये है कि जब भी इलेक्शंस होते हैं तो आपने देखा होगा कि जो वफाक में हुकूमत है और वफाक के अंदर जो हुकूमत रहती है वो आज़ाद कश्मीर में भी और गिलगित बल्तिस्तान दोनों में जो है असरअंदाज होती है। तो हम समझते हैं कि इस दफ़ा भी काफ़ी फंड्स के वादे किए गए हैं, मिनिस्ट्रों में आके जो है बड़े बड़े वादे किए। अब देखना ये है कि अगर उधर गवर्नमेंट बनती है PTI की, अभी तो अभी स्टिल टाइम है, देखते हैं गवर्नमेंट किसकी बनती है, लेकिन अगर PTI गवर्नमेंट बनती है तो वो अपने जो वादे उन्होंने किए वो वफा करते नहीं करते हैं। पीपल्स पार्टी ने तो पहले भी आपको पता है कि गिलगित बल्तिस्तान को एक अलग यूनिट के तौर पर उनके अलग चीफ मिनिस्टर भी अपॉइंट किए, मिनिस्टर्स भी किए। अब ये देखना है कि ये इमरान खान साहब कर सकेंगे या नहीं। आपके ख्याल से इलेक्शन जो है वो ट्रांसपेरेंट हुआ, इसमें रिगिंग का आंसर नहीं है GB में? मेरे ख्याल में कुछ ऐसे हमारे पास एविडेंस नहीं है। एविडेंस नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी के जो सरबराह व चेयरमैन साहब ये कह रहे थे कि जी रिगिंग हुई है, धांधली हुई और हम प्रोटेस्ट जो कर रहे हैं उनके साथ हम बैठेंगे और प्रोटेस्ट का वैसा भी बने रहेगा गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। देखिए, प्रोटेस्ट तो होगा, प्रोटेस्ट प्री पोल रिगिंग पे भी होगा, प्रोटेस्ट हम एविडेंस इकट्ठा कर रहे हैं। अभी तक हमारे पास ऐसे कोई वाज़ेह एविडेंस नहीं आया, तो सिर्फ सोशल मीडिया में फोटोज आए कि एक शख्स ने 5-5 दफा जो है स्टैंप लगाया। लेकिन ये है कि एविडेंस जमा कर रहे हैं। लेकिन हमारा जो ये तहरीक चल रहा है, 30 तारीख को बड़ा जलसा मुल्तान में हो रहा है, तो उसमें ये भी एहतजाज करेंगे। और मैं समझता हूँ कि जो वादे किए थे उसमें अब जो हमारे पास जो PDM है वो ये जो 12 तारीख को हो रही है मीटिंग, 12 तारीख की मीटिंग में तय होगा कि एविडेंस हमारे पास है तो उसको हम पेश करेंगे। हम इस तरह सिर्फ हवा में बातें नहीं करेंगे कि जी रिगिंग हुई है, तो हारने वाले हर दफा कहते हैं रिगिंग हुई है। लेकिन हम ये जरूर, हमारे पास एविडेंस मौजूद है, लेकिन अभी हम बता नहीं सकते, वो हम बताएंगे 12 तारीख के बाद। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि आपने जलसों का जिक्र किया, जलसों को लेके तो हुकूमत कह रही है कि जी हमने अब इजाज़त नहीं देनी। वज़ीर-ए-आज़म ने कल ऐलान किया कि जलसों पर पाबंदी जो आयद की जाए कोरोना की वजह से, तो क्या स्ट्रैटेजी आप अडॉप्ट करेंगे इन जलसे जुलूसों को लेकर?
دیکھیں اگر گورنمنٹ نے جلسے پہ پابندی لگائی اس وقت ہم ابھی تک تو جلسوں پہ سچ کوئی پابندی گورنمنٹ نے نہیں لگائی ہے. کل اعلان کیا سر وزیر اعظم نے کہ جلسوں پر پابندی ہے, جلسے اب اجازت نہیں دیں گے, اور ایک اپلیکیشن پروڈکٹ کی گئی تھی اس کے اندر آج بھی جو ہے وہ انتظامیہ نے غالباً منع کیا. نہیں, یہ جو نمبرز آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو بڑھ رہے ہیں, یہ بھی الزامات ہمارے اوپر لگا رہے ہیں کہ اپوزیشن کی جماعتوں کے وجہ سے یہ نمبرز بڑھ رہے ہیں کیونکہ وہ جلسے کر رہے ہیں. اور اگر ہم جلسہ کرتے ہیں اس میں کورونا بڑھتا ہے, یہ جلسہ کرتے تو کورونا نہیں بڑھتا. لیکن گبوزہ آپ تو خیر ظاہر ہے وہ اس طرح نہیں بات کرتے جس طرح عام سیاستدان کرتے ہیں, آپ تو سمجھدار رہے ہیں اور سمجھ رکھتے ہیں. کورونا کا ظاہر ہے بیماری ہے, اس کا تو تعلق اپوزیشن یا حکومت سے نہیں ہے. ہم نے اپنے شو کے اندر وزیر اعظم کو, حکومت کو میں نے تو سخت کنڈیم کیا, اور ہم نے اس کے اوپر ایک باقاعدہ ایک چنک کیا تھا کہ وزیر اعظم خود جلسے کر رہے ہیں, کبھی سوات جا رہے ہیں تو کبھی وزیر آباد جا رہے ہیں. تو بیماری نے تو ظاہر ہے نہیں دیکھنا کہ کس کا جلسہ ہے. آپ ادر دین دیٹ کیا آپ سجیسٹ کرتے ہیں ہمیں جلسے کرنے چاہیے, نہیں کرنے چاہیے؟ اتنی بری صورتحال ہو رہی ہے. بالکل جلسے اس لیے کرنے چاہیے کہ آپ دیکھیں روڈوں میں پبلک کو, آپ مجھے ایک چیز بتائیں, کہیں پر بھی آپ کو کہیں نظر آ رہا ہے کہ لوگ ایس او پی کو جو ہے وہ فالو کر رہے ہیں؟ تو سر لوگ آپ کو تو فالو کرتے ہیں نا سر, لیڈروں کو تو فالو کرتے ہیں. ہمیں فالو کریں نہ کریں, ہم پبلک کو نہیں روک سکتے. پبلک اب دیکھیں, پبلک جو ہے نا وہ اب کسی طور پر بھی لاک ڈاؤن کے حق میں نہیں ہے, نہ اس پر پبلک میں سمجھتی ہوں کہ فالو کرے گی اگر لاک ڈاؤن بھی ہوگا. پبلک جو ہے ظاہر ہے ایک سال سے ٹینشن میں, معاشی حالات دیکھیں, لوگ بھوکے مر رہے ہیں. ایسے حالات میں لاک ڈاؤن کی طرف بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں گے ایس او پی, تو یہ آؤٹ آف کوشچن ہے. اب تو دیکھیں اس کی ویکسین ہے یا جو بھی آئے گا, جب بھی آئے گا تو وہ اس کا انتظار ہم نہیں کریں گے. لیکن ہم پبلک کو کیا بول سکتے ہیں, پبلک نہیں سمجھتی. ابھی ہم بھی جاتے ہیں پبلک میں, ہم دیکھتے ہیں کہ جی پبلک جو ہے وہ اتنی تعداد میں باہر نکلتی ہے, ہم سے ملتی ہے, ہاتھ ملاتے ہیں. اب وہ پبلک نہیں سمجھ رہی ہے, یہاں کے لوگ نہیں سمجھتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں دنیا میں بھی اسی طرح ہو رہا ہے, وہاں پہ بھی لوگ نہیں سمجھ رہے, اس لیے شاید تعداد بڑھ رہی ہے. اچھا یہ بتائیں سر, یہ جو بھی ریسنٹلی معاملہ ہوا ہے سندھ والا, اس پہ بھی ہم نے کافی لوگوں سے بات چیت کی. میں آپ کو اوپینین لینا چاہتا ہوں کہ جو رپورٹ آئی, اس رپورٹ کو آپ لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں, ریجیکٹ کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ جو ایل آئی ہیں, ہم نے ایکسیپٹ کیا ہے. دیکھیں ہمارے ایل آئی کو چھوڑے آپ, ہم نے اس لیے ایکسیپٹ کیا ہے کیونکہ جنرل باجوہ نے جو ہے وہ ڈائریکٹلی بات کی ہے چیئرمین بلاول سے, اور چیئرمین بلاول نے یہی ڈیمانڈ کیا تھا. لیکن آپ کے ایل آئی اگر آپ کی رپورٹ کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں تو کیا کریں گے؟ ایل آئی کو چھوڑ دیں. نہیں, آپ کی رپورٹ بھی آ رہی ہے نا سر, سندھ گورنمنٹ کی. ہماری رپورٹ کچھ چھوڑ دیں نا, ہم جنرل باجوہ کی رپورٹ آئی ہے, ہم اس پہ اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. ہماری رپورٹ جو آئے گی وہ یہی آئے گی جو جنرل باجوہ نے. ٹھیک ہے, یہ بتائیے گا سر, یہ جو ابھی بلاول صاحب کا انٹرویو ہے جس کو لے کے آج بھی شاید غالباً یقیناً بات چیت چل رہی ہے, کارنر میٹنگز بھی ہو رہی ہوں گی اس کے حوالے سے, جو انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیا ہے, جو انہوں نے کہا ہے کہ جی ان کو ایویڈنسز دینے ہوں گے, میاں صاحب نے اگر اتنے زبردست قسم کے انہوں نے ایلیگیشنز لگائے ہیں. تو اس کا ذکر جو انہوں نے بلاول صاحب نے اپنے انٹرویو کے اندر کیا, اس کے بعد اس کا پوسٹ مارٹم ہوتا رہا, ہم نے دیکھا. آپ کی کیا اوپینین ہے, آپ کی کیا ٹیک ہے؟ یہ بات کافی دفعہ میں کر چکا ہوں, اب یہ بات کافی پرانی بھی ہو چکی ہے. ہم نے یہ کہا ہے نواز شریف کا اپنا بیان ہے, یہ ہمارا بیانیہ نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے آرمی چیف کو اگر پبلک میٹنگ کے اندر, پبلک جلسے کے اندر اس طرح کی ڈیگریڈ کرنے والی سٹیٹمنٹ دیں گے تو یہ ہمارے حق میں نہیں ہے کہ ہمارے دشمن خوش ہوتے ہیں. اور ہمارے پرائم منسٹر کو بھی اس طرح کے جو ہے نا سٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہیے پبلک میٹنگز کے اندر کہ اپوزیشن چاہتی ہے کہ آرمی کے اندر دراڑیں پیدا ہو. تو یہ دونوں طرف سے غلطیاں ہیں. تو پرائم منسٹر کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, وہ کنٹینر میں کھڑے ہوئے نہیں ہیں, وہ اپوزیشن کے لیڈر نہیں ہے. ٹھیک ہے, لاسٹ کوشچن سر, یہ بتائیں فیوچر کیا دیکھتے ہیں آپ؟ پی ڈی ایم کا آپ اس کا حصہ ہیں, بڑے ایکٹیو ہیں, کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم کتنی سکسیسفل ہوگی گورنمنٹ کو فیوچر ہے, اور پھر سمجھتا ہوں کوئی گورنمنٹ کی کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہی ہے کیونکہ پبلک بہت زیادہ پریشان ہے اس مہنگائی کی وجہ سے, حالات کی وجہ سے, اور اس میں ہمیں پبلک بہت زیادہ سپورٹ کر رہی ہے. یہ جتنا روکنے کی کوشش کریں, جلسہ ہوگا اور جلسے ہوتے رہیں گے, اور آخری دھرنا ہوگا آپ کے جنوری میں جب یہ ہوگا دھرنا اسلام آباد میں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ لاسٹ نیل ان دا کافن ہوگا. بہت شکریہ جی.